बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने अल्लाह ताला के एक इतने वली कामिल के तज़किरे पाक आपको सुनाने हैं, उनकी हयात पाक का वाक़या। और सबसे बड़ा वाक़या, अल्लाह ताला ने उनको बड़ी करामात अता की थी। और अगरचे वो वाहबी वली थे, पैदाइशी तौर पे वली थे, लेकिन उनका ख़ास जो सारी ज़िंदगी मामूल मुबारक रहा, वो अपाजों की, गरीबों की, कोड़ियों की, नाबीनाओं की बहुत मदद करते थे और जा जा के उनको ख़ुद खाना खिलाते थे। और हत्ता कि वो जो नाबीना अफराद थे उनको ख़ुद कोई जी सड़क पार करवाते थे और जहाँ जहाँ उनको पता चलता जाके उनके साथ धुलाते, उनके जो थे कपड़े धो के उनको दिया करते थे। अल्लाह ताला ने उनको ये मकाम दिया कि जब ये छठी सदी हिजरी में हज बैतुल्लाह के लिए तशरीफ़ ले गए और वहाँ से हज करने के बाद ये जो थे मदीना मुनव्वरा हाज़िर हुए। रोज़ा अतर पे जब ये पहुँचे तो इन्होंने जाके वहाँ पे बड़े अदब व एहतराम से अर्ज़ किया, अस्सलामु अलैका या जद्दी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी औलाद पाक से आपकी बारगाह में सलाम किया। रोज़ा अनवर से जवाब आया, व अलैकुमुस्सलाम या वलदी। ये आवाज़ सुनना था कि आप पर वजह तारी हो गया और हज़ारों लोग वहाँ पे मौजूद थे। उसके थोड़ी देर बाद ये रोने लग गए, इन पे एक अजीब कैफियत तारी होगी और रोते रोते इन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले मैं दूर होने की वजह से, दूरी की हालत में मेरी जो रूह थी वो आपकी खिदमत में जो था वो सलाम मैं भेजा करता था। जो मेरी रूह मेरी नायब बनकर आपकी खिदमत में आपके आस्ताना आलिया को आके बोसे देती थी, आज मैं जिस्म के साथ आपके करीब हाज़िर हुआ हूँ, आपकी बारगाह में हाज़िर हुआ हूँ और हाज़िरी का वक्त नसीब हुआ है। लिहाजा मेरा जी चाहता है या रसूलल्लाह अपना दस्ते अक़दस अता फ़रमाइए ताकि मैं उसे अपने होठों से बोसा दे सकूँ। ये कहना था तो थोड़ी देर में ही दस्ते अक़दस जो था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो बाहर ज़ाहिर हुआ। इन्होंने आगे बढ़ के दस्ते मुबारक को आँखों से लगाया, बोसे दिए। उस वक्त वहाँ पर हज़ारों लोगों ने यह मंज़र देखा और उन देखने वालों में जो लोग वहाँ पे मौजूद थे उनमें सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी थे, उनमें शेख अदी बिन मुसाफिर जो बहुत बड़े इराक़ के औलिया में से थे वो भी मौजूद थे, शेख अब्दुल रज़ाक़ हुसैनी भी उस वक्त मौजूद थे। अब दौरे हाज़िर के जो बाज़ अज़हान हैं उनमें ये आता है ये कैसे मुमकिन हो गया, तो उनको ये पता होना चाहिए कि आज भी जाके दमिश्क में जो पहाड़ है कासियून, आप उसमें जाके आज भी देखें, पहाड़ के दामन में एक मज़ार है जो हज़रत अयूब कुर्दी, हज़रत सैयद अयूब कुर्दी रहमतुल्लाह अलैह जो थे, हज़रत अयूब कुर्दी, उनका मज़ार पाक है। और ये अयूब कुर्दी वो बुज़ुर्ग हैं कि ये जब वहाँ पे गवर्नर जो था इलाके का वो गया तो कासियून पहाड़ से वो गुज़र रहा था, तो वहाँ जब उस मज़ार के करीब से गुज़रा तो उसने कहा यहाँ तो चोर और डाकू और इस इलाके में आते थे और होते थे, ये कैसे इनको वली बना दिया, इतना मज़ार इनका बना दिया अयूब ताहिर कुर्दी का, ये कहाँ से वली बन गए। ये इतना कहना था कि उनका पाए अक़दस जो था वो बाहर निकला कब्र से और ठोकर मारी, वो गवर्नर वहीं तड़प के मर गया। और वो उनका कदम मुबारक आज तक मौजूद है। पाकिस्तान में जो थे पीर अलाउद्दीन सिद्दीकी नहरिया शरीफ वाले रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मुझे ख़ुद बताया था कि मैंने ख़ुद जाके कासियून पहाड़ में उसकी ज़ियारत की। इसी तरह ही प्रोफेसर डॉक्टर तारुल कादरी के वालिद जो थे डॉक्टर फरीदुद्दीन, उन्होंने भी अपने ज़िंदगी के हालात में लिखा है कि उन्होंने भी उस पाए अक़दस की ज़ियारत की थी। और महकमा औक़ाफ़ के लोग जो थे वो अब तक कुछ दिनों के बाद जब वो उनके नाखून बढ़ जाते हैं तो उसको बाकायदा काटते हैं और बतौर लोगों को तबर्रुक के उनके नाखून जो दिए जाते हैं। एक बात ज़हन में रख लें, आज के जो मॉडर्न ज़हन है उनमें कि नबी जो होता है अल्लाह का कोई भी, उनको जो मोज़ा अता होता है तो इसी तरह औलियाए कराम को भी अल्लाह ताला करामात अता करते हैं। और मोज़ा और करामत उसी को कहते हैं जो अक़ल में नहीं आती, हमारी समझों से दूर ये बात होती है। इसी तरह हज़रत सैयद अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाह अलैह जो हैं आपके भांजे अबुल फ़रा अब्दुर्रहमान रफ़ाई बयान करते, कहते मैं अपने मामू जान के पास बैठा हुआ था, एक दिन उनके मलफूज़ात सुन रहा था और लोग भी बैठे थे। हमने देखा कि फ़िज़ा में एक बुज़ुर्ग उड़ते हुए आए और वो आके आपकी महफ़िल में बैठ गए। आपने उन्हें पूछा क्या हाल है, हाल चाल पूछने के बाद आपने फरमाया कि बताओ क्या खिदमत की जाए। उसने कहा मैं 20 रोज़ से भूखा प्यासा हूँ और मैं किसी सफ़र में था, मेरा जी चाहता है आज मेरे पसंदीदा कोई मुझे चीज़ खिला दे।
تو آپ نے ان سے پوچھا کہ کیا پسند کرو گے؟ تو فضا میں اس وقت مرغابیاں اڑ رہی تھیں، تو انہوں نے کہا میرا جی چاہتا ہے کہ بھنی ہوئی مرغابی ہو، ساتھ تازہ گندم کی روٹی اور ٹھنڈا پانی مجھے مل جائے، تو یہ میرا جی چاہ رہا ہے۔ تو آپ نے مرغابی کی طرف اشارہ کیا کہ اس بزرگ کی خواہش کے مطابق بن جاؤ۔ تو وہ مرغی بھنی ہوئی بن گئی، انہوں نے ان کو پیش کی، اور ساتھ قریبی پتھر تھا، آپ نے اس پتھر پہ ہاتھ ڈالا تو وہ روٹیاں 2 بن گئی، بڑی جو کرد جس طرح کی کھاتے ہیں، وہ روٹیاں 2 تھیں، اور آپ نے فضا میں اپنا دست مبارک بلند کیا تو آپ کے ہاتھ میں ایک کوزہ پانی ٹھنڈے کا آ گیا، بہت شیریں پانی تھا، وہ آپ نے ان کی خدمت پیش کیا۔ وہ بزرگ جو تھے انہوں نے کھانا کھایا، اور وہاں سے وہ جب چلے گئے تو آپ نے وہ جو مرغی تھی اس کو حکم کیا کہ اللہ کے حکم سے پھر تم اپنی اصلی حالت میں جاؤ، اپنی پرواز کرو۔ وہ دوبارہ اڑنی شروع ہو گئی۔ ان کی بے شمار کرامات ہیں، بہت بڑی علمی شخصیت ہے حضرت سید احمد کبیر رفاعی، جن کا سلسلہ رفاعی جو ہے سید ہاشم رفاعی جو کویت کے وزیر تھے ایک زمانے میں پاکستان میں، انہی کی اولاد سے تھے، اور رفاعی سلسلے کے میں بڑے بزرگوں کے میں نے زیارت کی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے وہ بزرگ تھے، یہ نہیں کرتے تھے کہ لاکھوں مرید ہوں، جس طرح وہ حضرت صوفی برکت علی صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ لاکھوں مرید ہیں لیکن ان میں سے اہل ایک بھی نہیں خلافت، پھر اپنے بیٹے کو، پھر اپنے پوتے کو۔ اسی طرح ان کے جو شیخ تھے حضرت سید احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ منصور، تو ان کی جب وفات کا وقت قریب آیا تو ان کی زوجہ نے کہا کہ آپ خلافت اپنے بیٹے کو دے دیں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں اپنے بھانجے احمد کبیر کو دوں گا۔ تو وہ بڑی حیران ہوئی، تو آپ نے کہا اچھا تم بہت اصرار کرتی ہو تو ابھی میں تمہیں بتاتا ہوں۔ آپ نے اپنے بھانجے کو حضرت احمد کبیر رفاعی کو بھی بلایا شیخ منصور نے، اور اپنے بیٹے کو بھی بلایا، اور دونوں سے کہا کہ جاؤ وہ سامنے جو کھجور کا درخت ہے اس کے پتے توڑ کے لاؤ۔ دونوں چلے گئے، تھوڑی دیر بعد جب آئے تو ان کا جو بیٹا تھا اس نے کافی سارے پتے پکڑے ہوئے تھے، لیکن شیخ احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں کوئی پتہ نہیں تھا۔ تو حضرت شیخ منصور نے پوچھا کہ بھئی یہ بتاؤ کہ تم نے یہ جو ہے کوئی پتہ نہیں تم لائے، تم میرے بھانجے ہو اور تم نے یہ کیا کیا؟ تو انہوں نے جواباً کہا کہ میں گیا تھا تو ہر پتہ جو تھا کھجور کا وہ اللہ کا ذکر کر رہا تھا، تو میرا جی نہیں چاہا کہ جو اللہ کا ذکر کر رہا ہے اس کو میں توڑ دوں۔ تو آپ نے فرمایا، اب اپنی حالیہ کی طرف انہوں نے بزرگوں نے فرمایا شیخ منصور نے، تمہیں پتہ چلا کہ میں احمد کبیر کو کیوں اپنا جو خلافت عطا کر رہا ہوں؟ تو یہ بزرگ جو ہوتے تھے یہ اہلیت صلاحیت دیکھ کے خلافتیں بانٹتے تھے۔ آج کے دور کی طرح نہیں کہ 50,000 میں بھی خلافت ملتی ہے، بعض جگہ سے 25,000 میں، بعض میں 10,000 میں، بعض میں 5,000 میں بھی اب خلافتیں تقسیم ہو رہی ہیں۔ اس وجہ سے تصوف کا آج جو ہے وہ زوال ہم دیکھ رہے ہیں۔ خاندانی ہمارا جو خانقاہی نظام تھا اس کا زوال بھی اس وجہ سے ہے۔ نااہل لوگوں کو جن کو کچھ نہیں پتہ ہوتا علم کا، ان کو خلافتیں بانٹی جا رہی ہوتی ہیں۔ یا دیکھا کوئی سرمایہ دار ہے تو اس کو اپنا خلیفہ بنا دیا، یا دیکھا جو کوئی مرید زیادہ گھیر سکتا ہے، زیادہ جھوٹ مکر فریب کر سکتا ہے، اس کو خلافت دے دی۔ ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔